ऐसे रहो लोग तुमसे मिलना चाहे, और जब मर जाओ तो लोग तुम पर गिरिया करें। ऐसा किरदार होना चाहिए, ऐसा किरदार बनाए कि लोग आपको देखकर खुश हो, लोग आपके साथ बैठना चाहें, लोग आपसे बात करना चाहें। نوه حیدر میره بالاتر، هر کی میبره اسم تو علی اکبر. مهتاب گوهر نایاب، ابروهات مهراب، به نگاهش بنده دل ارباب.